अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, इस वक्त दुनिया का सबसे ताकतवर जासूस कौन है? तो आप इनमें से किसी एक का नाम लें, लेकिन 2026 का सबसे ताकतवर जासूस कोई इंसान नहीं है, बल्कि वो एक एल्गोरिथम है। एक ऐसा एल्गोरिथम जो हमारे ही बनाए हुए डेटा से सीखता है, हमारी लोकेशन, हमारी सर्च, हमारे फ़ोन के सिग्नल और कभी-कभी हमारी गलतियाँ। दोस्तों, सवाल ये नहीं है कि टेक्नोलॉजी कितनी तेज़ हो गई है, सवाल ये है कि क्या हम इस टेक्नोलॉजी को समझ पाए? हमने पिछली डॉक्यूमेंट्री में देखा था कि कैसे आसमान में घूमते हुए सैटेलाइट किसी टारगेट तक पहुंचते हैं और सैटेलाइट अकेले काम नहीं करते हैं, उसको डेटा चाहिए होता है। इसलिए आज की दुनिया का सबसे कीमती हथियार तेल नहीं है, बल्कि वो डेटा है। कुछ दिन पहले CIA ने फारसी ज़ुबान में कुछ वीडियोस और ऑनलाइन गाइड पब्लिश की थी और इसका मकसद ईरान के उन अफराद तक पहुंचना था जो अपनी मालूमात शेयर करना चाहते हैं। लेकिन ये सिर्फ CIA की कहानी नहीं है, बल्कि हर उस डिजिटल जंग की कहानी है जिसमें गोलियों से पहले डेटा चलाया जाता है। और आज की इस वीडियो में हम उस डिजिटल जाल को मिलकर समझने वाले हैं। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि अगर डेटा इतना कीमती है तो इस डेटा तक सबसे पहले पहुंचा कौन? और इस सवाल का जवाब हमें ले जाता है दुनिया की सबसे मशहूर इंटेलिजेंस एजेंसी CIA के पास, जिसकी हमने अभी बात की। उन्होंने वीडियो पब्लिश की, लेकिन यहाँ से अब असल कहानी शुरू होती है। सवाल ये नहीं है कि मैसेज क्या था, सवाल ये है कि वो मैसेज पहुंचाया कैसे गया। इंटरनेट का एक ऐसा हिस्सा भी है जो आम सर्च इंजन से नज़र नहीं आता, जिसको आमतौर पे डार्क वेब कहा जाता है, और उस तक पहुंचने के लिए tor ब्राउज़र जैसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है। अक्सर लोग VPN और tor का नाम एक साथ सुनते हैं, लेकिन दोनों का काम एक जैसा नहीं होता, दोनों का काम बिल्कुल ही अलग है। कुछ लोग इन टेक्नोलॉजीज़ को अपनी प्राइवेसी के लिए इस्तेमाल करते हैं और कुछ लोग अपनी पहचान छुपाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और सबसे बड़ी बात, टेक्नोलॉजी कभी अच्छी कभी बुरी नहीं होती, उसको इस्तेमाल करने वाला ये तय करता है। और यहाँ से डिजिटल इंटेलिजेंस का असल खेल शुरू होता है, जब एक तरफ से इंटरनेट से आने वाली इंफॉर्मेशन हो और दूसरी तरफ से आसमान से आने वाला डेटा हो। अब सोचिए, अगर किसी एजेंसी के पास सैटेलाइट इमेजेस, मोबाइल सिग्नल, ओपन सोर्स इंफॉर्मेशन, जब ये सब एक साथ जमा होने लगे तो कितनी तस्वीरें देखी जा सकती हैं? इस सवाल का जवाब हमें ले जाता है आसमान में घूमते उस जासूस की तरफ। लेकिन इंटरनेट से मिलने वाली हर इंफॉर्मेशन काफ़ी नहीं है। हर एजेंसी सिर्फ ये सवाल पूछती है कि जो बताया गया क्या वो सच है? इसलिए ये कहानी ज़मीन पे ख़त्म नहीं होती, आसमान तक ले जाती है। आज हमारे सर के ऊपर सिर्फ ऐसे सैटेलाइट नहीं घूम रहे हैं जो इंफॉर्मेशन देते हैं, बल्कि कुछ ऐसे भी घूम रहे हैं जो तस्वीरें खींचते हैं। अगर आज किसी एजेंसी को इंफॉर्मेशन मिलती है कि कल किसी खास जगह पे कोई खास बंदा आ रहा है, तो क्या उस पे यकीन कर लिया जाता है? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात होती है वेरिफिकेशन। आसमान से मिलने वाली इंफॉर्मेशन और डेटा और दूसरी एजेंसियों का इनपुट, सब चीज़ को मिलाकर कंफर्म किया जाता है। पहले एक जासूस सब कुछ अकेले कर लेता था, आज के दौर में जासूसी सिर्फ एक इंसान पर नहीं होती, वो छोटे छोटे हज़ारों टुकड़ों से मिली हुई इंफॉर्मेशन से होती है। और जब इतना सारा डेटा एक साथ इकट्ठा हो जाए तो उसको समझने के लिए सिर्फ इंसान काफ़ी नहीं है। और यहाँ पर एंट्री होती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। अब यहाँ तक हमने दो चीज़ें समझ ली। पहली इंफॉर्मेशन ज़मीन से आती है और दूसरी इंफॉर्मेशन उसको आसमान से कंफर्म किया जाता है। और यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है, अगर लाखों छोटी छोटी इंफॉर्मेशन
ایک ساتھ جمع ہو جائیں تو انہیں سمجھے گا کون؟ اس لیے یہاں پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کردار آتا ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کام صرف سوال جواب دینا نہیں، بلکہ بہت بڑے مقدار میں ڈیٹا کو بہت تیز رفتاری سے انالائز کرنا ہے، اور جو کام انسانی ٹیم دنوں میں کرتی تھی، کمپیوٹر کچھ ہی سیکنڈز میں پیٹرن ڈھونڈ لیتا ہے۔ سوچئے، ہر روز سیٹلائٹس تصویریں بھیج رہے ہیں، سینسرز انفارمیشن دے رہے ہیں، اوپن سورس پلیٹ فارم پہ نئے ڈیٹا آ رہے ہیں، کمیونیکیشن ریکارڈ سے بھی کچھ پیٹرن سامنے آ رہے ہیں، اور اتنی ساری انفارمیشن کو ایک ساتھ دیکھنا کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ اس لیے اے آئی سسٹم کو ڈیٹا آرگنائز کرنے، پیٹرنز کو پہچاننے اور انالسٹ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ سسٹم ممکن سیناریوز اور پرائرٹیز دیکھتے ہیں تاکہ فیصلہ کرنے والے کو زیادہ معلومات مل سکے۔ لیکن بات یہاں تک ختم نہیں ہوتی، اور یہ صرف ایک ملک تک محدود نہیں ہے۔ امریکہ، چائنا، اسرائیل اور بھی بڑے بڑے ممالک اے آئی کو اپنے ڈیفینس اور انٹیلیجنس سسٹم میں شامل کر رہے ہیں۔ لیکن ہر ملک کا طریقہ الگ ہو سکتا ہے، لیکن ایک بات مشترکہ ہے کہ ہر سال ڈیٹا کی اہمیت بڑھ رہی ہے۔ کبھی انسانی طاقت کا مطلب زیادہ فوج ہوتا تھا، آج انفارمیشن کو دنیا کی سب سے بڑی طاقت سمجھا جاتا ہے، اور جب ڈیٹا دنیا کا مرکز بن جائے تو سوال صرف گورنمنٹ کا نہیں ہوتا ہے، سوال ہم سب کا بن جاتا ہے، کیونکہ ہم اس ڈیجیٹل دنیا میں ڈیٹا کے ساتھ جی رہے ہیں۔ اب تک ہم نے امریکہ کی بات کی، اسرائیل کی بات کی، ایران کی بات کی، سیٹلائٹ کی بات کی، انٹرنیٹ کی بات کی اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کی، لیکن سوال یہ رہ جاتا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ حقیقت یہ ہے کہ ہم اس ڈیجیٹل دنیا کا حصہ ہیں۔ ہم روزانہ موبائل آن کرتے ہیں، اپنی لوکیشن کھولتے ہیں، ایپس انسٹال کرتے ہیں، اور کبھی کبھی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پڑھے بنا ہی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں۔ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے؟ بالکل بھی نہیں، لیکن ڈیجیٹل دنیا میں ہر کلک اپنا ایک نشان چھوڑ جاتا ہے، اور آج کے دور میں ڈیجیٹل سیکیورٹی ہر اسٹوڈنٹ، ہر بزنس مین، ہر فیملی اور ہر اس انسان کا مسئلہ ہے جس کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ہے۔ ٹیکنالوجی سے ڈرنا نہیں ہے، بلکہ اس کا صحیح ذمہ دارانہ استعمال کرنا اور اپنی پرائیویسی کی طاقت کو سمجھنا ہے۔ آج کی اس کہانی سے ایک بات تو ہمیں سمجھ آ گئی ہے، پہلے طاقت کا مطلب زیادہ فوج ہوتا تھا، آج طاقت کا مطلب زیادہ انفارمیشن ہے۔ کبھی ایک جاسوس سالوں تک کسی دوسرے ملک میں رہ کر جاسوسی کرتا تھا، پھر سیٹلائٹ آئے، پھر انٹرنیٹ نے دنیا کو جوڑ دیا، اور آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس کا نیا چیپٹر لکھ رہا ہے۔ اور دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسی ڈاکیومنٹری اردو میں اور بھی بننی چاہیے؟ اگر ہاں تو اس ویڈیو کو شیئر لازمی کریں اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیجیے گا، میں ہر کمنٹ پڑھتا ہوں۔ ملتے ہیں فیکٹ فائنڈر کی ایک اور انفارمیٹیو ڈاکیومنٹری کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔